अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैंने आज जो सिंध असेंबली में मनाजिर देखे या सुने, इससे पहले मैंने कम ही सुने और देखे होंगे। हालांकि आज सिंध असेंबली के अराकीन फट पड़े। आप सोच रहे होंगे कि अराकीन असेंबली खुदा न खास्ता उन्होंने खुद को फोड़ तो नहीं लिया, लेकिन बात फोड़ने से भी ज़्यादा हो गई, क्योंकि सिर्फ फोड़ते खुद को तो कुछ ही एक वाक़या हो जाता। लेकिन आज उस सिंध असेंबली जिसने 3 मार्च 1947 से पहले यहाँ पर एक करारदाद मंजूर करके और ये पास किया कि यहाँ पर पाकिस्तान बनना चाहिए, और ये असेंबली पाकिस्तान बनने के हक़ में करारदाद मंजूर कर रही है। लेकिन आज इसी असेंबली में पानी के मसले को लेकर अराकीन असेंबली ने बहुत सारे पाकिस्तान के बारे में सवालात उठाए। सबसे पहले मैं आपका जिक्र करूंगा सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की बहन, जो कि सूबाई वज़ीर हैं। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि अगर दरियाए सिंध को नुकसान पहुँचा या सिंध को नुकसान पहुँचा तो फिर पाकिस्तान की सलामती भी खुदा न खास्ता ख़तरे में पड़ जाएगी। यहाँ तक कि सरदार चांडियो, जो कि रुकन असेंबली है, उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि अगर ये पानी का मसला हल नहीं हुआ तो फिर खुदा न खास्ता बलूचिस्तान की तरह सिंध में भी खुदकुश बम्बार पैदा हो सकते हैं, जो कि रद्द अमल में हो सकते हैं। इसके साथ साथ जो है आज यहाँ पर मीर नादर मक्सी, जिनका ताल्लुक झलमक्सी से, उन्होंने आज सिंध असेंबली में 2 टोक अल्फाज में वाज़ेह कह दिया कि किसको बेवकूफ़ बना रहे हो, और ये जो कैनाल्स हैं ये इस्टेब्लिशमेंट बना रही है। उन्होंने इदारे का नाम लिए बगैर कहा कि उनके लोग जो हैं वहाँ पर पट्टे पर ज़मीन दे रहे हैं, ठेके पर ज़मीन दे रहे हैं, और उनका ये कहना था कि जिन बंजर ज़मीन को आबाद करने के लिए, चुलिस्तान को आबाद करने के लिए मुबैना तौर पर ये जो कैनाल्स बन रहे हैं, उनका ये कहना था कि ये कैनाल्स उस ज़मीन को भी आबाद नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो ज़मीन इतनी ख़राब है कि वहाँ पर 2-3 मरतबा फसल होने के बाद वो ज़मीन ख़राब हो जाती है। अब आए सिंध असेंबली में एक दफ़ा जो है ऐसा मौका भी आया कि इमदाद पिताफी ने भी कुछ ऐसे ही अल्फाज बोले जो कि मैं नहीं बोल सकता, और बाद में उन्होंने ये फेडरेशन के बारे में उनके अल्फाज थे, बाद में उन्होंने अल्फाज कुछ वापस लिए और कहा कि मेरे कहने का मतलब ये नहीं था। तो आज सिंध असेंबली में बहुत धुआंधार तकारीर हुई, और इन तकारीर के दौरान सिंध असेंबली ने मुत्तफ़िका तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, MQM, PTI, जमात इस्लामी, सब ने मुश्तरका तौर पर एक करारदाद मंजूर की, और इस करारदाद का मकसद ये था कि उन्होंने वफाकी सरकार से गुजारिश की है या सिफारिश की है कि आइंदा आप इस मामले को न छेड़ें, और जो कैनाल्स बन रहे हैं उसमें आइनी तौर पर सूबाए सिंध से मुशावरत की जाए, और सिंध असेंबली इन कैनालों को मंजूर नहीं करती। इस दौरान जो है ये जो करारदाद मंजूर हुई, इस दौरान जो है वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने 2 टोक अल्फाज में सिंध असेंबली को ये बताया कि किसी भी सूरत में जब तक ये आईन पाकिस्तान मौजूद है ये कैनाल नहीं बन सकते। मुराद अली शाह ने ये बड़ा दावा जो है आज सिंध असेंबली में किया, और उन्होंने ये कहा कि मौजूदा आईन पाकिस्तान की मौजूदगी में ये कैनाल नहीं बन सकते, क्योंकि सिंध को आईनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, और अगर आइन से मारवा कोई काम किया गया तो फिर जो है फेडरेशन को ख़तरा हो सकता है, यानी फिर सलामती को भी ख़तरा हो सकता है। लिहाजा आज वज़ीर आला सिंध ने ये 2 टोक अल्फाज में कहा। अच्छा, वज़ीर आला सिंध ने जब ये कहा कि आइन के होते हुए ये नहीं हो सकता, तो उन्होंने इसके दलाइल ये दिए कि अभी तक मुश्तरका मुफादात की काउंसिल का इजलास नहीं हुआ, पहले तो उस इजलास में इन कैनाल्स की मंजूरी देनी है। अगर खुदा न खास्ता उनका ये कहना था कि ज़बरदस्ती इन कैनाल्स की मुश्तरका मुफादात की काउंसिल में मंजूरी दी भी गई, तो फिर मुश्तरका पार्लियामेंट का इजलास होगा, जिसमें ये मामला पार्लियामेंट के इजलास में ले जाएंगे, मुश्तरका पार्लियामेंट के इजलास में, जिसमें उनका ये कहना था कि बिलावल भुट्टो जरदारी के होते हुए ये पार्लियामेंट जो मौजूद है, जिसमें सेनेट और कौमी असेंबली का मुश्तरका इजलास हो भी गया, तो वो करारदाद जो हम चाहते हैं वो मंजूर होगी, और कैनाल्स के हक़ में कोई चीज़ मंजूर नहीं होगी। अब ये सवाल जो है ये है कि अगर आईन पाकिस्तान मौजूद है तो सिंध को तहफ़्फ़ुज़ मौजूद है, तो ये सवाल भी तो है ना कि इससे पहले भी आईन पाकिस्तान को बहुत सारे ताला आज़माओं ने वो रोंद भी दिया है। इससे पहले मार्शल लॉ लगते रहे जिसमें आइन को मुअत्तल किया जाता रहा है, और आइन को मुअत्तल करके अपनी मर्ज़ी के तमाम काम किए जाते रहे। अयूब खान, जनरल ज़िया हक, जनरल मुशर्रफ ने अपनी मर्ज़ी का आइन जो है वो हम पर थोपा, अपनी मर्ज़ी के जजेस हम पर थोपे, PCO के तहत मजबूरन जजों को हलफ लिया गया,
اور وہ آئین انہوں نے وہ بنایا جو الفاظ نکلتے تھے وہی آئین ہوتا تھا ان کا. اگر اس پاکستان میں 3 مرتبہ تو ایسا ہو چکا ہے تو سید مراد علی شاہ اس بات کی کیا گارنٹی دیں گے کہ چوتھی مرتبہ بھی ایسا نہیں ہو سکتا؟ اگر چوتھی مرتبہ ایسا ہو گیا تو پھر کینال تو بن جائیں گے، کیونکہ آئین پاکستان تو اس وقت ہوگا نہیں، اور جو آئے گا تالے آزما اس کا اپنا آئین ہوگا، اپنا منشور ہوگا، اس کی اپنی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ آئین ہو جائیں گے. پھر کیا کریں گے؟ تو لہٰذا اس چکر میں پڑنے کی بجائے کہ ہمیں آئینی تحفظ حاصل ہے سندھ کو، اور وہ ایک معاہدہ بھی ہے، لہذا آئین کے ہوتے ہوئے سندھ کے خلاف کوئی نہیں جا سکتا، یا سندھ حکومت کے موجودگی میں یا اسمبلی کی موجودگی میں کوئی نہیں جا سکتا. تو پھر یہ سوال بھی تو ہے نا کہ جو لوگ آج جن اراکین اسمبلی نے خدشہ ظاہر کیا ہے، اس کا یہ مطلب ہے کہ ان کے خدشات بے سود ہے؟ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. خدشات اپنی جگہ پر موجود ہیں. سندھ میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ جو احتجاج کریں ان کے خدشات اپنی جگہ موجود ہیں. آپ سید مراد علی شاہ صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کینال نہیں بنیں گے، لیکن یہ کینال بن بھی سکتے ہیں اگر یہ آئین نہ ہو، اگر یہ جمہوریت نہ ہو تو کینال بن بھی سکتے ہیں، اور ایسا 3 مرتبہ ہو چکا ہے. اگر جن لوگوں نے بقول میر نادر مکسی کے یہ کینال اسٹیبلشمنٹ بنا رہی ہے، تو پھر اسٹیبلشمنٹ سے طاقتور عوام ہی ہوتے ہیں، اور اگر عوام جو ہے پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آگے چل کر عوام اور اسٹیبلشمنٹ کا آپس میں ٹکراؤ ہو جائے کینالز کے معاملے پر. لہٰذا اس معاملے کو اتنا ہلکا لینا، اور یہ بھی یہاں پر آج اسمبلی میں جو ہے وہ کہی گئی بات کہ ہو سکتا ہے کہ چوری چھپی یہ کینال بن رہے ہوں، لیکن اگر چوری بھی کوئی کینال بنا رہا ہے تو یہ بات چھپے گی تو نہیں. کوئی بلی کا بچڑا تو ہے نہیں کہ چھپکے سے نکل جائے گا. کینال ہے، اور کینالوں کی تعمیرات سرے عام ہوگی، سب کو دیکھا جائے گا. دوسری بات یہ کہ یہ وعدے اور اقرار ہوتے ہیں کہ ان کینالوں میں جو ہے وہ جب سیلاب آئے گا تب پانی جائے گا. اس سے پہلے جتنے بھی اس طرح کے کینالز بنائے گئے اس کے بارے میں بھی چشمہ لنک کینال، تھل کینال اور ریڈی کینال، دیگر جو کینال بنائے گئے ان میں سب میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ سب جو ہے وہ اس وقت کھولے جائیں گے ان کینالز کے دروازے جب کوئی سیلاب آئے گا، اس کا اضافی پانی آئے گا. لیکن اب سال میں 12 مہینے یہ کینال چل رہے ہیں، تو لہذا کینالز کا معاملہ بہت ہی بڑا ہے. اور آج سندھ اسمبلی میں خصوصاً کراچی کے لوگوں کو یہ پیغام دیا گیا کہ کراچی والوں، اگر دریائے سندھ میں پانی نہیں آئے گا تو پھر ہمارا شہر تباہ اور برباد ہو جائے گا، کیونکہ پانی کے بغیر ہم نہیں چل سکتے. لہذا میں نے صرف یہی آپ کو بتانا تھا کہ آج سندھ اسمبلی میں یہ قرارداد منظور ہوئی. سی ایم کہہ رہے ہیں کہ یہ آئین کے مطابق، آئین کی طاقت کے مطابق وہ نہیں بنا سکتے، لیکن یہ لوگ خدشات بھی ظاہر کر رہے ہیں کہ اگر آئین کو رون دیا گیا، کوئی تالے آزما آ گیا اور انہوں نے مارشل لا لگا کر اپنی مرضی کے کام شروع کر دیے تو پھر ہم کیا کریں گے؟ یہ تو بات کی بات ہے، لیکن تب تک وہ کچھ ہو جائے گا جس کے خدشات سندھ کے عوام کر رہے ہیں. لہذا باقی میں آپ کو کل یہ بتاؤں گا کہ جو سندھ اسمبلی کی قراردادیں ہیں ان کے ساتھ حشر نشر کیا ہوتا ہے، اس کے اعداد و شمار میرے پاس آ گئے، یہ میں کل آپ کو بیان کروں گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.